मन्नत जो कि अपने ही धुन में बैग में सर दिए कुछ ढूंढते हुए जा रही थी कि सामने से आने वाले शख्स से टकरा गई। ओ पल्ला, देख कर नहीं चल सकते, आंखें हैं कि बटन, सर तोड़ दिया मेरा। मन्नत अपनी गलती होने के बावजूद उसको सुना गई, जबकि आखिरी लाइन उसने बड़बड़ाई थी। जी मोहतरमा, हैं तो मेरी आंखें ही, मगर शायद आपको नजर नहीं आता, तभी आपको बटन लग रहे हैं। सामने भी अजान शाह था, कैसे अपने ऊपर इल्जाम आने दे सकता था। तभी दो बदो बोला, तुम्हें तमीज नहीं है क्या? एक तो गलती की है, ऊपर से बदतमीजी कर रहे हो। मन्नत आंखें छोटी करके उसे घूरते हुए बोली, देखिए मैडम, मेरी कोई गलती नहीं है, आप खुद बैग में सर दिए आ रही थी, ऊपर से इल्जाम भी मुझ पर लगा रही हैं और बदतमीज भी मुझे कह रही हैं। अजान संजीदगी से बोला, तुम ना एक काम करो, भाड़ में जाओ। मन्नत से जब कोई जवाब ना बना तो गुस्से से बोली, ये कौन सी जगह है, आप गई हुई हैं, मुझे भी ड्रेस दे दें फिर। अजान पहले मुंह पर उंगली रखकर सोचने वाले अंदाज में, फिर आखिर में शरारत से बोला, मरो तुम। मन्नत गुस्से में पैर पटकती वहां से चली गई और पीछे अजान अपने बालों में हाथ फेर कर दिलकशी से मुस्कुरा दिया। पागल लड़की, अजान ये कहकर वहां से चला गया। बदर जब यूनी में दाखिल हुआ तो शाम और अहमद और उसका पूरा ग्रुप उसका इंतजार कर रहा था। क्या यार, लेट क्यों हो गया आज? अहमद ने पूछा। यार, अजान के साथ था और तुझे तो पता है कि अजान तैयार होने में कितना वक्त लगाता है। बदर मुस्कुराते हुए बोला, क्या अजान आ गया? अहमद ने खुशगवार हैरत से पूछा। हाँ, कल ही पहुंचा है कमीना, बदर ने जानबूझकर कहा, क्योंकि वो जानता था कि अजान उसके पीछे है। साले, तू ये कमीना किसे कह रहा है? अजान बदर को गर्दन से पकड़ते हुए बोला। तुझे और किसे? बदर ने दांत निकालते हुए कहा। अगर इतना गम है तुझे मेरे आने का तो मैं वापस चला जाता हूँ। अजान हफ्गी से बोला। अरे यार, मैं तो मजाक कर रहा था, तू तो जान है मेरी, बदर बोला। तो अजान समेत उसका पूरा ग्रुप मुस्कुरा दिए, क्योंकि वो भी जानते थे कि उन दोनों की एक दूसरे में जान बसती है। क्या बात है, क्यों इतने गुस्से में आ रही हो? वफा ने जब मन्नत को गुस्से में आते देखा तो उसके पास आकर बोली, कुछ नहीं यार, बस एक पागल इंसान टकरा गया था। मन्नत मुंह बनाकर बोली तो वफा उसके मुंह बनाने पर हंस दी, क्योंकि वो मुंह बनाकर लगती ही इतनी क्यूट थी। तुम्हें बड़ी हंसी आ रही है? मन्नत वफा को घूरते हुए बोली तो वफा कहका लगाकर हंस पड़ी। क्या बात है, बड़ी खुश नजर आ रही है। मन्नत वफा को मशकूक निगाहों से देखकर बोली तो वफा मुस्कुरा दी, जबकि उसके मुस्कुराने पर मन्नत ने ना समझी से उसे देखा। कुछ नहीं यार, बस ऐसे ही, वफा मुस्कुराहट दबा कर बोली, क्योंकि जानती थी कि मन्नत को इस लाइन से कितनी चिढ़ है। यार, ये वाली बकवास नहीं करना, ओके? और अब बता क्या बात है? मन्नत पहले गुस्से और फिर आईब्रो झुका के बोली, इधर करो कान। वफा राजदारी से बोली तो मन्नत ने अपना कान आगे किया और फिर आगे से जो सुनने को मिला उससे मन्नत की आंखें बाहर निकलने को हुई। यार, ये कुछ ज्यादा ही नहीं है? मन्नत सदमे से बोली। क्यों, तुम भूल गई मेरे साथ क्या किया था? वफा मन्नत को आंखें दिखाते हुए बोली तो मन्नत गड़बड़ा गई। अरे नहीं नहीं यार, मैं तो बस ऐसे ही बोली। मन्नत मिनमना कर बोली, अच्छा यार चलो अब। वफा बोली तो वो भी उसके साथ आगे को चल दी। लेडीज एंड जेंटलमैन, जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि आज हमारी यूनि में ब्लड डोनेशन वाले आए हुए हैं और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिन लोगों ने ब्लड डोनेशन में हिस्सा लिया और बेबस लोगों की मदद का सोचा। यूनि के प्रिंसिपल बोले, ये मंजर था एक हॉल का जिसमें तमाम स्टूडेंट्स और साथी बैठे हुए थे। प्रिंसिपल सर सबसे खिताब कर रहे थे, जबकि इस सब के दौरान वफा के चेहरे पर एक मखसूस सी मुस्कुराहट थी। आज मैं आप सबको हमारी यूनि के इस ग्रुप के बारे में बताना चाहूँगा, जिन्होंने अपना नाम लिखवा कर हमारा सर फख्र से बुलंद कर दिया। मुझे फख्र है कि आज भी ऐसे स्टूडेंट्स मौजूद हैं। प्रिंसिपल साहब बोले तो तमाम स्टूडेंट्स तजस्सुस से सुनने लगे। सबको इंतजार था कि कौन है वो ग्रुप जिन्होंने ब्लड डोनेशन में हिस्सा लिया। मुझे पता है कि आप सब लोग सोच रहे होंगे कि कौन है वो ग्रुप, तो मैं आप सब लोगों को बताना चाहता हूँ कि वो ग्रुप और कोई नहीं बल्कि सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट मिस्टर बदर एंड उसका ग्रुप। तालियां।
प्रिंसिपल साहब बोले تو پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا، جبکہ بدر اور اس کے گروپ کی حالت تو یوں تھی جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، وہ سارے ساکت ہو گئے۔ ہوش میں تو ان کو اسٹوڈنٹس کی آواز لائی تھی جو کہ ان کی تعریف کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد پورا حال حالی ہو گیا، بس بدر اور اس کا گروپ بچا تھا۔ یار یہ ہمارے نام کس نے لکھوائے ہیں؟ بدر پریشانی سے بولا۔ پتہ نہیں یار، احمد بولا۔ اب کیا کریں، یہ بولنے والا شام تھا۔ کرنا کیا ہے، اب تو خون دینا ہی ہے، وہ بھی پوری 2 بوتلیں۔ احمد بولا تو سب نے پریشان نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ یار لگتا ہے کہ کسی نے صحیح دشمنی نبھائی ہے۔ اذان بولا تو ان سب کی نظروں کے سامنے وفا کا چہرہ لہرایا۔ وفا، سب ایک ہی ساتھ بولے۔ وفا، یہ کون ہے؟ کیا سین ہے بھائی؟ اذان نے پوچھا تو بدر نے ساری کہانی اس کے گوش گزار کی، جسے سن کر اذان کا کہکا گونجا۔ ویسے یار بالکل صحیح کیا اس نے تم لوگوں کے ساتھ، وہ بولا تو سب نے اسے گھورا۔ یار مجھے نہیں دینا ہون، ثاقب بولا۔ ثاقب ان کے گروپ کا سب سے پتلا اور سکڑا سا لڑکا تھا، جسے دیکھ کر بندے کو لگے کہ یہ تو پھونک سے بھی اڑ جائے۔ ثاقب کے کہنے پر سب نے اس کی جانب دیکھا، پھر سب کے کہکے گونج اٹھے۔ ابے تو خون دینے جائے گا کہ لینے؟ اذان نے کہا تو ایک بار پھر سب کے کہکے گونج اٹھے۔ مسٹر بدر، آپ سب لوگوں کو بلا رہے ہیں، بلڈ ڈونیشن والے۔ ابھی وہ کچھ اور بولتے کہ وفا چہرے پر مسکراہٹ سے جائے ان کو بولی، یہ نام تم نے لکھوائے ہیں نا؟ بدر اسے دیکھ کر غصے سے بولا۔ ہاں بالکل، ویسے جیسے تم نے نوٹس بورڈ پر وہ نوٹ لگایا اور جان بوجھ کر مجھے گرایا بھی۔ وفا کا جواب حاضر تھا۔ اچھا میں جا رہی ہوں، آ جاؤ تم لوگ بلڈ ڈونیٹ کرنے۔ وفا دل جلانے والی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بولی، یا اللہ بچا لو آج۔ وفا نے ابھی ایک قدم ہی بڑھایا تھا کہ شام کی آواز نے اس کے قدم روکے۔ اس کی بات سن کر وفا کہکا لگا گئی اور پھر وہاں سے چلی گئی۔ اب اسے اپنا بدلہ پورا ہوتا محسوس ہوا۔ اوہو، بڑی خوش ہو؟ وفا کو مسکراتے دیکھ کر منت بولی تو وفا کو ایک بار پھر ان سب کے بے بس چہرے یاد آئے تو وہ بے ساختہ پھر کہکا لگا کر ہنس پڑی۔ کیا بات ہے؟ منت نہ سمجھی سے اسے دیکھ کر بولی۔ یار ان کی شکلیں یاد آ گئیں۔ وفا ہنستے ہوئے بولی، قسم سے یار تم بھی ہوتی تو ہنستے ہنستے پاگل ہی ہو جاتی۔ وفا بولی، نہیں یار پاگل میں نہیں ہوتی، اب یہ بالکل ہی جھوٹ بول دیا ہے۔ منت وفا کو تنگ کرتے ہوئے بولی تو وفا نے ایک مکہ اس کی کمر پہ مارا۔ آہ ظالم لڑکی، منت کمر پر ہاتھ رکھ کر کراتے ہوئے بولی۔ ہاں ہاں چل اب، وفا بولی، اور پھر وہ دونوں لیکچر لینے چلی گئیں۔ وہ سارے اس وقت بلڈ ڈونیٹ کر رہے تھے اور ساتھ ساتھ جوس بھی پی رہے تھے۔ یار مجھے تو ابھی سے چکر آ رہے ہیں، شام اپنا سر تھام کر ڈرامے بازی سے بولا۔ ابے بس کر دے، ابھی تو آدھی بوتل بھی نہیں ہوئی۔ بدر اس کو بولا۔ ویسے یار اچھا نہیں کیا وفا نے، احمد افسوس سے بولا۔ وفا نے بے وفائی کی ہے۔ اذان گنگنایا تو سب نے اسے گھورا۔ کیا یار اب میں گانا بھی نہیں گا سکتا؟ اذان بولا تو بدر نے تعصب سے سر ہلایا۔